उला के तालिब मोहम्मद जुनैद मोहम्मद सुइल को आवाज़ देता हूँ, आएँ और अपने मौजू की वजाहत करें। मौसूफ का उन्वान है हुकूक़ वालिदैन। मोहम्मद जुनैद मोहम्मद सुइल फल्यतफ़ज़्ज़ल मशकूरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअब्दुल्लाह व ला तुश्रिकू बिही शैअन व बिल वालिदैनि इहसाना। वक़ाल अश-शाइर गाफिल रहा हुकूक़ो फ़राइज़ से जो बशर, गाफिल रहा हुकूक़ो फ़राइज़ से जो बशर, दुनिया व आखिरत में वो राहत न पा सका। और कितना है बदनसीब, वो कितना है नामुराद, जो मुफ्त में मिली हुई जन्नत न पा सका। मुशफ़िक़ व मुरब्बी असातिज़ा कराम, दूर दराज से आए हुए मेहमानान इज़ाम और मेरे हमनशीन साथियों और दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र व एहसान कि उसने हमें इस पुरनूर और बाबरकत महफिल में बैठने की सआदत नसीब फरमाई। आज के इस मुतबर्रक और पुरनूर महफिल में मुझे हुकूक़े वालिदैन के ताल्लुक़ से कुछ बोलने का मौका फराहम हुआ है। इंशाअल्लाह इसी मौजू पर चंद मिनट गुफ्तगू करने की कोशिश करूँगा। उम्मीद है कि संजीदगी के माहौल को बरकरार रखते हुए मेरी बातों को बगौर समाअत फरमाएंगे। मोहतरम हज़रात, मैंने जो आयत तिलावत की, इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वअब्दुल्लाह व ला तुश्रिकू बिही शैअन व बिल वालिदैनि इहसाना, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करो, उसके साथ किसी और को शरीक न करो और माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक करो। मेरे भाइयों और दोस्तों, गौर करें कि इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सबसे पहले अपनी इबादत का हुक्म दिया और आयत के दूसरे ही टुकड़े में माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक करने की ताकीद फरमाई, कि जिससे माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक करने की अहमियत और फजीलत वाज़िह होती है। मेरे भाइयों और दोस्तों, अगर आज के इस पुरफितन दौर में हम दुनिया पर तायराना नज़र डालें तो यूँ महसूस होता है कि हर सिमत से अपने अपने हुकूक के मुतालबे की सदा सुनाई देती है। हर सिमत जुल्म व ज़्यादती का दौरा नज़र आता है। हर एक को दूसरे से शिकायत है, हर एक दूसरे के हक़ को मारता हुआ नज़र आ रहा है। हर एक को दूसरे से शिकायत, रया व बादशाह को हाकिम से शिकायत, आका व मालिक को गुलाम से शिकायत, गुलाम व नौकर को आका से शिकायत, वालिदैन को औलाद से शिकायत। कोई पड़ोसी का हक अदा करने के लिए तैयार नहीं, औलाद वालिदैन का हक अदा करने के लिए तैयार नहीं। मौजूदा दौर में वालिदैन पर जुल्म व ज़्यादती के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, उनकी इज्जत व एहतराम को पामाल किया जा रहा है, उनके साथ नापाक और घिनौनी किस्म की हरकतें की जा रही हैं। मेरे अजीज़ों, हम उस माँ पर जुल्म व तशद्दुद की बरसात करते हैं, जुल्म व ज़्यादती करते हैं कि जिस माँ ने 9 माह अपने पेट में रखा, जिस माँ ने 2.5 साल तक दूध पिलाया, बच्चे की खातिर न जाने कैसी कैसी कुर्बानियाँ दी, न जाने कैसी कैसी मुसीबतें बर्दाश्त की। मेरे अजीज़ों, माँ बाप अपने बच्चों पर इस कदर शफीक व मेहरबान व रहमदिल होते हैं। याद कीजिए मादी को कि जब आपकी हैसियत कुछ न थी, जब आपका वक़ार कुछ न था, जब आपका कोई नाम न था, माँ बाप ने एक मकाम व मर्तबा अता किया, माँ बाप ने आपको एक नाम दिया कि जिस नाम से आप दुनिया के हर कोने में जाने जाते हैं। मेरे भाइयों और दोस्तों, याद कीजिए मादी को। मेरे नौजवान साथियों, ज़रा गौर करो कि जब तुम बच्चे थे, गोश्त के एक टुकड़े थे, ज़रा सा तुम रो देते थे, वो माँ किस कदर बेचैन हो जाया करती थी। तुम्हारी
تمہاری ایک تکلیف کو دور کرنے کی خاطر وہ بیچاری ہزاروں تکلیفیں ہزاروں مشقتیں اٹھانے کے لیے تیار رہتی تھی. تمہاری ایک تکلیف کو دور کرنے کی خاطر تمہاری ذرا سی تکلیف انہیں کس قدر بے چین کر دیا کرتی تھی. تمہارے چہرے کی ذرا سی افسردگی ان کی تمام خوشیوں اور تمام مسرتوں کو غموں میں تبدیل کر دیتی تھی. تمہاری آنکھوں سے گرا ہوا آنسو کا ایک قطرہ ان کے دل پر نہ جانے کتنی چنگاریاں گرا دیا کرتا تھا. میرے عزیزوں مجھے بتاؤ کیا یہی والدین کا حق ہے کہ ان پر ظلم و تشدد کیے جائیں, ظلم و زیادتی کیے جائیں, ظلم و ستم کیے جائیں؟ نہیں میرے بھائیوں, ہرگز نہیں. یاد رکھنا اگر کوئی ان پر ظلم و تشدد کرتا ہے, ظلم و زیادتی کرتا ہے تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے. میں اپنی طرف سے نہیں کہتا بلکہ حدیث کے اندر موجود ہے. محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثلاثۃ لا يدخلون الجنہ العاق لوالدیہ والمدمن علی الخمر والمنان بما اعطى, کہ 3 قسم کے لوگوں کا داخلہ جنت کے اندر نہیں ہوگا. ان میں سے سب سے پہلا ماں باپ کا نافرمان, اور دوسرا شراب پینے والا, اور تیسرا احسان کر کے اس کو جتلانے والا. میرے عزیزوں غور کرو کہ انہی تینوں بدنصیبوں میں, انہی تینوں نافرمانوں میں ایک ماں باپ کا نافرمان وہ بدنصیب بھی موجود ہوگا کہ جس نے ماں باپ پر ظلم و تشدد کیے, ظلم و زیادتی کی, کہ جس کی وجہ سے اس کا داخلہ جنت کے اندر نہیں ہونے والا. میرے بھائیوں اور دوستوں, وہ باپ جو اپنے بچوں کی دلکش مسکراہٹ کو دیکھنے کی خاطر وطن چھوڑنا ہو تو وطن چھوڑ دیتا ہے, شہر چھوڑنا ہو تو شہر چھوڑ دیتا ہے, پردیس کو اختیار کرتا ہے, روپے اور پیسے کماتا ہے, محنت اور مزدوری کرتا ہے تاکہ میں اپنے بچے کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلا سکوں, اچھے سے اچھے کھانے اور پینے کا انتظام کر سکوں, اچھے سے اچھے لباس کا انتظام کر سکوں. باپ اپنے بچوں کی تمام تر تمناؤں, تمام خواہشوں کو پوری کرتا ہے. اس کے باوجود بھی آج کی اولاد کا یہ حال ہے, صورتحال یہ ہے کہ وہی باپ اپنے نوجوان بیٹے سے بات کرنے میں ہچکچاتا ہے, اس کے بدن میں جھرجھری طاری ہو جاتی ہے. اپنے نوجوان بیٹے سے بات کرتے ہوئے اس باپ کے مقام و مرتبے کو نہیں سمجھا جا رہا ہے, اس باپ کی اہمیت و فضیلت کو نہیں سمجھا جا رہا ہے کہ جس باپ کا مقام یہ ہے, کہ جس کا رتبہ یہ ہے, کہ جس کی اہمیت یہ ہے, کہ جس کی فضیلت یہ ہے. حدیث کے اندر آتا ہے, حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ابر البر ان یصل الرجل ود ابیہ, کہ سب سے اعلیٰ درجے کی نیکی, سب سے بڑی نیکی یہ ہے کہ باپ کے مر جانے کے بعد اس کے دوستوں کے ساتھ, اس کے متعلقین کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے. یہ سب سے اعلیٰ درجے کی نیکی ہے, سب سے بڑی نیکی ہے. اگر باپ کے مر جانے کے بعد اس کے دوستوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا, صلہ رحمی کرنا, یہ سب سے اعلیٰ درجے کی نیکی ہے, سب سے بڑی نیکی ہے. تو میرے دوستو, باپ کی باحیات زندگی میں اس کے ساتھ حسن سلوک کرنا, صلہ رحمی کرنا, یہ کتنی اعلیٰ درجے کی نیکی ہے, کتنی بڑی نیکی ہے, آپ تصور نہیں کر سکتے, اندازہ نہیں لگا سکتے. کسی شاعر نے کیا خوب ہی کہا ہے, سبھی کچھ ہو رہا ہے اس ترقی کے زمانے میں, سبھی کچھ ہو رہا ہے اس ترقی کے زمانے میں, مگر یہ کیا غضب ہے آدمی انسان نہیں ہوتا. آخر میں بار الہ سے دعا ہو کہ بار الہ ہمیں ماں باپ کے مقام و مرتبے کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے, اور اے بار الہ ہمیں ماں باپ کا مطیع و فرما بردار بندہ بنا. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.